अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो वेलकम है आप सबका हमारे आज के चैनल पर। तो सबसे पहले तो हम अपने तमाम मुसलमान भाइयों को बहनों को रमज़ान की बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करते हैं। आज की कहानी बच्चों स्टार्ट करते हैं। आज की कहानी का नाम है 7 कौवे। अस्सलाम वालेकुम। तो गाइस आपको पता ही है रमज़ान का चांद तो दिख ही गया है। तो गाइस आप सबको नासिर फौज शपाटर के टीम से रमज़ान मुबारक हो। हो चुके हैं शहरी तैयार। आपको हमारी नासिर अली फोर शपाटर की तरफ से पहली शहरी मुबारक हो। तो गाइस ये रही हमारी शहरी। तब हम आपसे शहरी करेंगे, फिर नमाज जब पढ़ने जा रहे होंगे फजर के, फिर हम आपसे मिलेंगे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो वेलकम है आप सबका हमारे आज के चैनल पर। तो सबसे पहले तो हम अपने तमाम मुसलमान भाइयों को बहनों को रमज़ान की बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करते हैं। आज चांद रात है रमज़ान की। आप सबको रमज़ान का चांद बहुत बहुत मुबारक हो। तो जैसा कि आपको पता है कि ये महीना इबादतों का है, सब भरपूर इबादत करें कि अल्लाह हमको आप सबको इस चीज़ की तौफीक दे इस महीने में इनामात समेटने का। तो ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करें, हम सब भी यही करेंगे, क्योंकि ये महीना ही ऐसा है कि इसमें जितनी ज़्यादा से ज़्यादा हम इबादत करें, रोज़े रखें, तिलावत करें, वो हम सब के लिए दुनिया और आखिरत दोनों में फ़ायदे का बाइस बनेगा। तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक ज़बरदस्त सी कहानी। ये ज़बरदस्त सी कहानी जो आपको ना सिर्फ इंटरटेन करेगी बल्कि ज़िंदगी का एक हसीन सबक भी सिखाएगी। तो आपको वेलकम तो कर ही चुके हैं हम नासिर एंड शपाटर टीम की तरफ से। रमज़ान की एक दफ़ा फिर से आप लोगों को बहुत बहुत मुबारक। तो चलिए शुरू करते हैं फिर आज की कहानी। आज की कहानी बच्चों स्टार्ट करते हैं। आज की कहानी का नाम है 7 कौवे। एक दफा का जिक्र है, पहाड़ों से घिरी हुई एक बहुत खूबसूरत वादी होती है। उस खूबसूरत वादी के अंदर एक लकड़हारा अपनी फैमिली के साथ रहा करता था। उसका घर बहुत खूबसूरत था, जो उसने खुद अपने हाथों से बनाया था। पत्थर का वो घर था, लकड़हारा वो था। लकड़हारा का मतलब तो आप लोग जानते हो ना, जो लकड़ी का काम करता है। वो लकड़हारे ने खुद इंतहाई मेहनत करके वो घर खुद अपने हाथों से बनाया था। उस घर के अंदर वो अपनी बच्चे और बीवी के साथ रहा करता था। वो शादीशुदा था। उसके पास 7 बेटे और एक बेटी थी। तो वो बहुत हंसी खुशी अपने घर में रहते थे, उस वादी को एंजॉय करते थे। उस लकड़हारे के पास कुछ गाय भी थी और कुछ बकरियां भी थी, जिससे दूध हासिल करते थे और अपनी ज़िंदगी की रोज़मर्रा ज़रूरियात उनसे पूरा करते थे। जैसे दूध पीते थे, पनीर बनाते थे, मक्खन बनाते थे। तो क्योंकि वो वादी बहुत सरसब्ज़ थी, तो वहाँ पे उनके जानवरों को चारे वारे का कोई मसला भी नहीं था। अब लकड़हारे का जो ज़रिया माश था कमाने का, वो ये था कि वो 2-3 दिन के लिए जंगल में जाता था। वहीं रह के वो लकड़ियाँ काटता था और फिर ले जाके शहर में उन लकड़ियों को फरोख्त करके अपना गुज़र बसर करता था। तो भाई ये कहानी ऐसी ही चलती रहती है। असल में मसला जो होता है वो ये कि जो उसके 7 बेटे होते हैं वो इंतहाई शरारत करते हैं और इंतहाई बदतमीज़ किस्म के होते हैं। अपनी अम्मी और अब्बू की कोई बात नहीं मानते, हमेशा शरारतों में लगे रहते हैं। जब लकड़हारा 2-3 दिन के लिए जंगल में काम पे जाता तो पीछे से वो अपनी अम्मा को इंतहाई तंग करते हैं, उनकी कोई बात नहीं सुनते, अपनी मस्तियाँ करते रहते हैं, चीज़ों को नुकसान पहुँचाते रहते हैं, जिससे उनकी अम्मा इंतहाई परेशान रहती है। उसकी अम्मी काफ़ी दफ़ा ये कोशिश करती है कि मैं इनके बाबा को ये सारी इनकी शिकायतें बताऊं, लेकिन जब वो 2-3 दिन के बाद थके हुए काम से वापस आते हैं तो उनकी हिम्मत नहीं होती कि वो पहले इतने काम से थके हुए फिर बच्चों की मैं शिकायत उनको बताऊंगी तो ये और ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाएंगे। तो वो अपने तौर पर हैंडल करने की कोशिश करती है, लेकिन वो 7 बेटे उनकी बात कभी नहीं सुनते हैं और अपनी मनमानी करते रहते हैं। जबकि उनके मुकाबले में उनकी जो एक लौती बेटी होती है वो इंतहाई समझदार और
محنتی بھی ہوتی ہے، اپنی امی کے ساتھ ہر کام میں ہاتھ بھی بٹاتی ہے، اپنے بھائیوں کو بھی سمجھاتی ہے، لیکن اس کے بھائی بھی اس کی کوئی بات نہیں سنتے، وہ ہمیشہ انہیں مستیوں میں لگے رہتے ہیں۔ ایک دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ان کے بابا کو 3 دن کے لیے پھر جنگل میں لکڑیاں کاٹنے کے لیے جانا ہوتا ہے، تو ان کے بابا اپنے سارے بچوں کو، خاص کر بیٹوں کو، یہ تنبیہ کر کے جاتے ہیں کہ جانوروں کو جب کھانا کھلاؤ تو فلاں دور جگہ ایک گھاس پودے نکلے ہوئے، اس سے جانوروں کو دور رکھنا اور کوشش کرنا کہ یہ گھاس جانور نہ کھائیں، کیونکہ اس گھاس کھانے سے یہ والی جانوروں کا پیٹ پھول جاتا ہے اور وہ بیمار ہو جاتے ہیں۔ تو جب چارہ دو جانوروں کو تو یہ والی گھاس ہرگز نہیں دینا۔ اب جب یہ سب کچھ سمجھا کر ان کے بابا جنگل میں لکڑی کاٹنے کے لیے چلے جاتے ہیں، تو اب وہ ساتوں بیٹے جو ہوتے ہیں ان کو تجسس ہوتا ہے کہ یار بابا نے اس گھاس کا ہی کیوں منع کیا۔ تو اب وہ ان کو ایک نئی شرارت سوچ جاتی ہے۔ وہ کیا کرتے ہیں، جب جانوروں کو چارے کا ٹائم ہوتا ہے، کھانا کھلانے کا وقت ہوتا ہے، تو ان کی مما بولتی ہیں کہ جاؤ بچوں، جا کے بکری اور گائے کو کھانا دو۔ تو اب وہ لڑکے کیا کرتے ہیں، ان کے ساتوں بیٹے وہ پلاننگ کرتے ہیں اور بولتے ہیں دیکھتے تو ہیں کہ ہمارے جانوروں کا پیٹ کیسے پھولتا ہے، چلو آؤ وہی والی گھاس نا لے کر آتے ہیں اور اپنے گائے اور بکریوں دونوں کو کھلاتے ہیں، تو پھر دیکھیں گے مزہ آئے گا کہ بھائی ان کا پیٹ کیسے پھولتا ہے اور وہ اتنے موٹے کیسے ہو جاتے ہیں۔ وہ لوگ چاہتے ہیں جو جانوروں کا چارہ ہوتا ہے اس میں سے انہی گھاس کو توڑتے ہیں اور جانور کے چاروں کے اندر اس کو شامل کر دیتے ہیں اور گائے اور بکری دونوں کو کھلا دیتے ہیں۔ اب جانور تو بھوکے ہو رہے ہوتے ہیں، وہ گائے بھی اور بکریاں دونوں پیٹ بھر کے وہ گھاس کو کھا لیتی ہیں، لیکن جب گھاس کھانے کے بعد پانی پیتی ہیں تو تھوڑے ٹائم کے بعد گائے اور بکریاں سب کی حالت خراب ہونے لگتی ہے، ان کو الٹیاں ہونے لگتی ہے اور پیٹ میں تکلیف اس قدر ان جانوروں کی زیادہ ہو جاتی ہے کہ وہ سب کے سب گائے اور بکریاں نیچے گر جاتی ہیں اور اذیت اور پیٹ درد میں تکلیف سے چلا رہی ہوتی ہیں۔ جب وہ جانور چلانا شروع کرتے ہیں تو یہ جو بیٹے ہوتے ہیں ساتوں، ان کو بڑا مزہ آ رہا ہوتا ہے، وہ خوب اچھل اچھل کے اڑ رہے ہوتے ہیں، دیکھو دیکھو یہ جانور ادھر گر گیا، وہ ادھر گر گیا۔ اس آواز سے سن کے ان کی مما گھر سے باہر آ جاتی ہیں۔ ان کی مما آ کے دیکھتی ہیں یہ کیا ہوا جانوروں کو، یہ سب نیچے کیسے گر گئے۔ ان کی بیٹی بھی بہت حیران ہو جاتی ہے ان جانوروں کو، تو ان کی مما بولتی ہے کہ تمہارے پاپا نے سمجھایا تھا، تم لوگوں نے ان کو کون سا چارہ کھلایا ہے؟ تو ان کے بیٹے بولتے ہیں کہ ہم نے تو وہی والا چارہ کھلا دیا جو بابا نے منع کیا تھا۔ ان کی اماں بہت غصے میں ہو جاتی ہے، جب بیٹوں کی طرف دیکھتی ہے جانور اتنے تکلیف میں ہوتے ہیں اور بیٹے خوشی سے اچل رہے ہوتے ہیں، ہاں مزہ آ گیا مزہ آ گیا۔ ان کی مما کو انتہائی غصہ آتا ہے، وہ بولتے ہیں جیسے تم لوگ چلا رہے ہو نا، اللہ کرے تم کوے بن جاؤ۔ جیسے ہی اس کی اماں تنگ آ کے یہ بات بولتی ہے، ایک اوپر تلسماتی سی آواز آتی ہے، بجلی چمکتی ہے اور ان کے ساتوں بیٹے جو ہے وہ انسان سے کوے بن جاتے ہیں اچانک اور ہوا میں اڑ کے دور نکل جاتے ہیں کاں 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 کر کے۔ اب جب ان کی مما اور بیٹی یہ سب کچھ سین دیکھتی ہیں تو وہ ایک دم خوف زدہ ہو جاتی ہیں اور پریشان ہو جاتی ہیں اور رونے لگ جاتی ہیں۔ ان کی جو اکلوتی بہن ہوتی ہے وہ اپنے بھائیوں کو آواز دے رہی ہوتی ہے رکو رکو رکو، لیکن وہ بیٹا سارے کوے بن چکے ہوتے ہیں، وہ اب تو پرندے کا روپ دھار لیتے ہیں۔ یہ سب اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، تو وہ اڑ کے دور چلے جاتے ہیں، آسمان میں کھو جاتے ہیں اور ان کی مما انتہائی پریشانی کے عالم میں رونا شروع کر دیتی ہیں اور افسوس کرتی ہیں کہ میرے منہ سے یہ کیا لفظ نکل گئے اور اللہ نے اس قبولیت کی گھڑی میں میری دعا کو قبول کر لیا۔ اب وہ انتہائی رنجیدہ ہو جاتی ہیں، گھر میں جا کے خوب رو رہی ہوتی ہیں، کتنے میں ان کے بابا آ جاتے ہیں، یعنی وہ لکڑہارا آ جاتا ہے۔ جب وہ گھر میں پہنچتا ہے ان کو بیٹے نظر نہیں آتے، تو ان کی مما ساری کہانی ان کو سنا دیتی ہے جو ان بچوں نے شرارت کی تھی اور پھر ان کے منہ سے جو لفظ نکلے اور پھر وہ قبول ہوئے اور وہ کوے کا روپ دھار لیا۔ تو ان کے بابا پریشان تو ہوتے ہیں، لیکن وہ بولتے ہیں کہ تم نے آج تک مجھ سے یہ ساری باتیں بچوں کی چھپائی، لیکن اب کیا کر سکتے ہیں، جو اللہ کو منظور، اب کچھ نہیں ہو سکتا، صبر کرو، انشاءاللہ اللہ کوئی نہ کوئی حل نکالے گا۔ دن ایسے ہی گزرتے رہتے ہیں۔ ان کی مما اور ان کی جو اکلوتی بہن ہوتی ہیں وہ انتہائی رنجیدہ رہنے لگ جاتی ہیں، اکثر ان کی مما روتی رہتی ہیں اور یہ سب کچھ ان کی جو بیٹی ہوتی ہے، بھائیوں کی اکلوتی بہن ہوتی ہے، جو اس سے یہ سب چیزیں دیکھا نہیں جاتا، امی اور ابو کی پریشانی، ان کا غمزدہ ہونا، یہ سب دیکھ کے ایک دن ان کی بیٹی یہ فیصلہ کرتی ہے کہ بھائی
अम्मा और अब्बा आप लोग मुझे 2-3 दिन खाने का सामान दें, मैं अपने भाइयों को ढूंढने के लिए जंगल में जाऊँ। उनके मम्मा और पापा बहुत मना करते हैं, समझाते हैं, लेकिन वो बज़िद होती है कि नहीं, मैं जाऊंगी और अल्लाह मेरी मदद करेगा, मैं अपने भाइयों को ढूंढ के वापस लेकर आऊंगी, मुझे आपसे आप लोगों की हालत देखी नहीं चाहिए। भाई बड़े दुखे दिल से और भारी दिल पे पत्थर रख के उनकी मम्मा और पापा इजाज़त दे देते हैं। भाई वो 3 दिन का खाना लेके जंगल की तरफ रवाना हो जाती है अपने अम्मी और अब्बू को अल्लाह हाफिज़ लेके। वो जंगल में मुसलसल 2 दिन तक चलती रहती है। जब रात होती है तो सो जाती है और हर जगह अपने भाइयों को ढूंढती रहती है। अब तीसरा दिन हो चुका होता है और उसका पास जो खाना होता है और वो भी ख़त्म होने वाला होता है। वो भी घबरा रही होती है कि अल्लाह ने ये मुझे कैसी मुश्किल में डाल दिया है कि मेरे भाई मुझे नहीं मिल रहे। ऐसे ही चलते चलते बहुत दूर निकल जाती है तो एक ऐसी जगह पे पहुंचती है जहाँ पर उसे एक बहुत ही पुराना सा घर नजर आता है और उसमें से चिमनी में से धुआं भी निकल रहा होता है। उस वक्त उसकी जो बहन होती है उसको और कुछ समझ में नहीं आता, क्योंकि खाना सारा खत्म हो चुका होता है। तो वो खुश हो जाती है कि जरूर इस घर में कोई ना कोई रहता होगा, अब यहाँ से मुझे खाने की उम्मीद है, मैं जाती हूँ, शायद मुझे कुछ खाने का बंदोबस्त हो जाए और मेरी जान बच जाए। तो वो ये सोच के जब उस घर के अंदर दाखिल होती है तो वो देखती है कि पतीली में बहुत सारा दलिया और दाल पक रही होती है। वो बोलती है वाह, ये तो खाना यहाँ पे तैयार हो रहा है, जब ही धुआं निकल रहा था। तो उसको इस कदर भूख लग रही होती है, वो उस पतीली में से थोड़ा सी खाना निकाल कर खाती है और बोलती है, खाना खाने के बाद ऊपर जाके देखती हूँ वो 2nd फ्लोर भी होता है उसको। वो बोलती है ऊपर जाके देखती हूँ कि ऊपर क्या सी कोई है क्या ऊपर। वो आवाज लगाते हुए जब ऊपर जाती है तो वहां पर देखती है कि 7 बिस्तरे लगे हुए होते हैं। तो वो उसे कुछ समझ में आने लगता है। वो बोलती कहीं ऐसा तो नहीं है मेरे सातों भाइयों का घर हो, चलो जब तक अभी तो इस घर में कोई नहीं है, मैं थोड़ा आराम भी कर लेती हूँ, थक गई हूँ वो, तो इस तरह मेरे को पता भी चल जाएगा। वो एक बिस्तरे पे जाके लेट जाती है। जब वो लेटती है तो उसको इस कदर थकी हुई होती है कि उसको फौरन नींद आ जाती है, वो सो जाती है। तो कुछ ही टाइम में वो घर असल में था ही उन्हीं सातों भाइयों का, लेकिन उन्होंने कव्वे का रूप धारा होता है। तो थोड़े ही टाइम में वो सातों भाई कव्वे की रूप में उस घर के अंदर दाखिल होते हैं। जब वो घर के अंदर दाखिल होते हैं तो वो अपने खाने को देखते हैं। वो समझ जाते हैं बर्तन देख के कि हमारा खाना किसी ने खाया है। वो एक दूसरे से बातें शेयर करते हैं कि यार कोई तो आया था हमारे घर में जिसने हमारा खाना खाया है। बहरहाल वो लोग अपना खाना पकाया जो है खाते हैं सारे सातों भाई मिलके और ऊपर सोने के लिए चले जाते हैं। जब वो ऊपर सोने के लिए जाते हैं तो वो देखते हैं कि भाई एक बिस्तरे पे तो एक बच्ची लड़की सो रही है। जब वो करीब जाकर देखते हैं तो वो लोग पहचान जाते हैं कि वाकई ये तो हमारी बहन है। तो एक कौवा उसमें से अपनी बहन को उठाने की कोशिश करता है। जब बहन उठती है तो वो हैरान और परेशान और इंतहाई खुश हो जाती है कि ये तो मेरे सातों भाई हैं, और वो अपने भाइयों को पहचान लेती है। और फिर वो सातों कौवे भी जो है अपनी बहन को पहचान लेते हैं। वो एक दूसरे से गले मिलते हैं। उनकी बहन बोलती है कि भाई हम लोग आप लोगों की जुदाई में बहुत परेशान थे, अम्मी दिन रात आपके लिए रोती रहती हैं और इंतहाई परेशान है। तो कौवे भी सबक सीख चुके होते हैं, उसके भाई जो होते हैं वो भी बोलते हैं कि हाँ हम अब किस तरीके से घर पे जाएं, क्योंकि हमारी ही गलती थी, हम अपने अम्मी और अब्बू की कोई बात नहीं मानते थे, जिसकी वजह से अल्लाह ने हमें ये सजा दी। तो उनकी बहन बोलती है कि बिल्कुल ऐसा नहीं है, मम्मा और पापा आप लोगों को इस रूप में भी बहुत प्यार करेंगे, आप मेरी बात सुने और मेरे साथ दोबारा घर को चले। तो वो सातों भाई जो उसके होते हैं वो एग्री कर लेते हैं, बोलते हैं ठीक है भाई, हम भी अपनी अम्मी अब्बू से मिलने के लिए बहुत बेताब है, हम अब घर चलते हैं। वो उनकी बात सुन लेते हैं। तो सातों के सातों तैयार हो जाते हैं। वो बहन समेत उस घर से निकल के अपने घर पे जाने के लिए सफर शुरू कर देते हैं। वो चल चल के जब एक पहाड़ी वाले हिस्से में पहुंचते हैं जहाँ पर बहुत बड़ा खाई थी, तो उसके सातों भाई बोलते हैं कि भाई अब ऐसा है कि यहाँ से उतरना बहुत मुश्किल है, बहन हम जो है सातों मिलके आपको पकड़ेंगे और फ्लाई करते हुए उड़ते हुए हम अपने घर को पहुंच जाएंगे। पहले तो उसकी बहन बहुत डरती है, घबराती है, लेकिन उनके भाई यकीन दिलाते हैं कि भाई हम तुम्हारे साथ हैं, हम अपनी गिरफ्त में लेके आपको अपने घर तक लेके चलेंगे। तो बहरहाल वो अपनी बहन को बाजुओं से सातों का भाई पकड़ते हैं कौवे के रूप में जो होते हैं, और उसको फ्लाई करके
اپنے گھر کے پاس پہنچا دیتے ہیں. بھائی گھر پہ پہنچنے کے بعد ان کی بہن بھاگتے ہوئے جاتی ہے, پہلے اپنے بھائیوں کو بولتی ہے آپ لوگ باہر ہی کھڑے رہو, میں اندر جا کے مما اور پاپا کو اطلاع دیتی ہوں. وہ اندر جاتی ہے, جب ایسی اندر جاتی ہے اس کی مما ہمیشہ کی طرح رو رہی ہوتی ہے, اور وہ یہ سمجھ رہی ہوتی ہیں کہ اب میری بیٹی بھی مجھ سے دور ہو گئی, اب وہ بھی کبھی نہیں آئے گی کیونکہ اتنے دن گزر گئے. تو اس کی بیٹی جا کے اپنی مما کو لاتی ہے اور سرپرائز دیتی ہے. اس کی مما بہت خوش ہو جاتی ہے اور بولتی ہے کہ مجھے تو لگا تھا بیٹی کہ شاید تمہیں بھی میں اب کبھی نہ دیکھ سکوں. تو اس کی بیٹی بولتی ہے نہیں مما, میں جو آپ سے وعدہ کر کے گئی تھی پاپا سے اور آپ سے, ہم نے وہ وعدہ میں نے پورا کر دیا ہے, آؤ میں آپ کو ایک سرپرائز دیتی ہوں. تو یہ آواز سن کے ان کے پاپا بھی آ جاتے ہیں. وہ اپنی مما اور پاپا کو گھر سے باہر لے کر آتی ہیں اور دکھاتی ہیں مما یہ دیکھو میں اپنے ساتوں بھائیوں کو لے کر آ گئی. تو وہ ساتوں بھائی جو ہیں وہ کبے کے روپ میں وہیں گھر کے باہر ہوتے ہیں. ان کی مما اور پاپا جو ہے انتہائی خوش ہو جاتے ہیں, اور پھر اسی روم کے اندر وہ ان کے مما اور پاپا جو ہے ان ساتوں کووں کو گلے لگا کے خوب روتی ہیں. اور اسی وقت اس کی مما جو ہے آسمان کی طرف دیکھ کے اللہ سے یہ دعا کرتی ہے کہ یا اللہ جو مجھ سے غلطی ہوئی وہ ان سب کی مجھے معاف فرما, اور میری ساتوں بچوں کو اولادوں کو دوبارہ سے اسی روپ میں لیا. تو اچانک ہی پھر ایک گرجدار آسمان سے آواز آتی ہے اور بارش ہونے لگتی ہے. ان بارش کی بوندیں جیسے ہی ان کووں پہ پڑتی ہے وہ ساتوں کے ساتوں کوے دوبارہ سے ان کی بیٹے کی یعنی انسانی شکل میں واپس آ جاتے ہیں. یہ سب چیزیں دیکھ کے سارے خوش ہو جاتے ہیں, ان کے مما پاپا بھی انتہائی خوش ہو جاتے ہیں اور سجدہ ریز ہو کے اللہ کے حضور شکرانے کے ادا کرتے ہیں کہ یا اللہ آپ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ آپ نے ہماری دعا کو قبول کیا. پھر دوستوں اس کے بعد سے وہ ساتوں کے ساتوں بھائی انتہائی محنتی اور تمیزدار ہو جاتے ہیں. وہ ہمیشہ اپنے ماما اور پاپا کی بات سنتے ہیں, سمجھتے ہیں, اور جیسے ان کے ماما اور پاپا بولتے ہیں سیم ویسے تیز کرتے ہیں. اس کے بعد سے وہ گھر انتہائی خوش و خرم رہنے لگتا ہے اور اپنی زندگی گزارنے لگتا ہے. تو دیکھا بچوں, آج کی کہانی ہوئی ختم. تو ایان آج کی اسٹوری سے آپ کو کیا لیسن ملا آپ بتائیں. ہمیں اس اسٹوری سے یہ سبق ملا ہے ہمیں ہمیشہ اپنے امی ابو کی بات ماننی چاہیے, اس میں ہماری بھلائی ہے. ویری گڈ. تو دوستو آج کی کہانی نے ضرور آپ کے دلوں کو چھوا ہوگا اور آپ سب کو ایک نیا سبق بھی دیا ہوگا. تو اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ ہم اسی طریقے کی مزیدار کہانیاں روز آپ لوگوں کے لیے لے کر آئیں تو ہماری ویڈیو کو دوسروں تک بھی پہنچائیں, لائک کریں, شیئر کریں اور سبسکرائب کریں تاکہ ایسی سبق آموز کہانیاں ہم روزانہ کی بنیاد پر آپ لوگوں کے لیے لاتے رہیں. تو امید ہے آپ لوگوں کو آج کی کہانی پسند آئی ہوگی. چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں. مست. A few moments later. السلام علیکم دوستوں, جیسے کہ آپ کو پتا ہوگا کہ رمضان شروع ہو گئے ہیں اور ہماری شہری کا وقت ہو گیا ہے. جیسے کہ پاپا بھی شہری بنا رہے کباب. پاپا یہ آپ کو ہم اندر بھی دکھاتے, تھوڑا سامان اپنے اندر رکھ دیا, تھوڑا سامان ہم نے اندر رکھ دیے. ابھی اور سامان دلا رہے, اور ریان بھائی وہی ادھر بیٹھے, جان بھائی اور ایان بھائی آ رہے ہیں ابھی, اور میں ولاگ بنا رہا ہوں. آگے بھائی ایان بھائی بھی, ایان بھائی چلو ایان بھائی بناؤ. ابھی میں آ گیا ہوں اپنے منہ ہاتھ دھو کے. ابھی میں جو اپنی سیری کرنے کے لیے یہاں پہ بیٹھے ہوں. یہاں پہ ریان راؤڈی بھی بیٹھے ہوئے, یہ شاہ شبر. تو گائز ابھی چل کے آپ کو کچن کا جو ہے ماحول دکھاتے ہیں. یہاں پہ جو ہے ہمارے کباب تلے, ہم آپ کو چل کے بھی پراٹھے بھی دکھاتے ہیں. ہمارے پراٹھے
तो शेर पे बोला मैं। अब हम आपसे मिलेंगे जब हम सेहरी कर रहे होंगे। हेलो गाइस, अभी हमारी हो चुकी है सेहरी तैयार। आपको हमारे नासिर अली फोर शबाटर की तरफ से पहली सेहरी मुबारक हो। अयान भाई आप भी बोल दो। आपको नासिर फोर शबाटर की टीम से सेहरी मुबारक हो। आपको नासिर फोर शबाटर की तरफ से मुबारक हो। तो गाइस ये रही हमारी सेहरी। तो अब हम आपसे सेहरी करेंगे, फिर नमाज जब पढ़ने जा रहे होंगे फजर की, फिर हम आपसे मिलेंगे। अभी हम अपनी सेहरी रेडी करके हो गए, बड़ी आपको आपकी आवाज आ रही होगी आपको साइलेंट भेजने की। तो गाइस शेर शबाटर क्या कहना चाहते हो? रोजा रख लिया आपने? अयान भाई बस फजर की नमाज में जा रहे। तो भाई रेहान भाई ने भी आधे दिन का रोजा रख लिया है। तो अभी हम जा रहे हैं अभी फजर की नमाज पढ़ने। तो हम यही से करते हैं अपना व्लॉग एंड। लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को खत्म। बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया।